नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी मोहम्मद सिद्दीक। अस्सलाम वालेकुम। हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल की अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं। न सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नश्र करता है। बहरहाल नाज़रीन, जो खबर सबसे अहम है जो हम आपको सुनाने जा रहे हैं तो वो है वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का दौरे अमरीका। अमरीका के लिए वो रवाना हो चुके हैं। और दूसरी तरफ आपको बता दूं कि हिंदुस्तान को उस वक्त ज़बरदस्त धक्का पहुंचा है जब अमरीका ने वज़ीर-ए-आज़म की आमद से चंद घंटे कबल ही अलहदा खालिस्तान तहरीक के हामियों के साथ इजलास मुनक़िद किया। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि अमेरिका एक तरफ वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की हुकूमत से दोस्ती का दावा कर रहा है। ख़ुद वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ये दावा करते हैं कि अमेरिका हमसे बहुत क़ुर्बत इख्तियार करता जा रहा है। तो दूसरी तरफ आप देखेंगे कि वो खालिस्तान तहरीक के हामियों से बात कर रहा है। और नाज़रीन, आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी जो अमेरिका के लिए रवाना हो चुके हैं वहाँ पर कई एक प्रोग्राम्स में हिस्सा कर लेंगे। ख़ास तौर पर आप देखेंगे कि क्वाड जो समिट है उस सरबराह इजलास में शिरकत करेंगे जो इंडिया, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान के अहम लीडरान शिरकत करने वाले हैं। यानी जापान, इंडिया और कनाडा के प्राइम मिनिस्टर्स जो हैं वो शिरकत करेंगे और अमेरिकी सदर बाइडन भी उनकी मेज़बानी करेंगे। ये एक बात रही। और दूसरी बात आपको ये बता दूं कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी अक़वाम मुत्तहिदा कौमी सलामती जनरल असम्बलीज़ के इजलास से भी खिताब करने वाले हैं। इसके अलावा आपको बता दूं कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ट्रंप से भी मुलाकात करने वाले हैं जो साबिक़ अमरीकी सदर हैं और जिनके बारे में कहा जाता है कि वो बहुत सर फिरे हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, ये वज़ीर-ए-आज़म के दौरे के बारे में हम आपको बता रहे थे। वो न्यूयॉर्क में इंडियन कम्युनिटी से भी खिताब करने वाले हैं। इसके अलावा आपको ये बताना ज़रूरी है कि अमेरिका में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ख़ास तौर पर स्पेस टेक्नोलॉजी के शोबे में दोनों मुल्कों के दरमियान जो कोलैबोरेशन है उस बारे में भी बात करेंगे। इसके अलावा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी मसनवी ज़हानत का शोबा बहुत अहम शोबा है, उसमें ताल्लुकात बढ़ाने, उसमें ताउन व इश्तराक बढ़ाने पर बातचीत होगी। इसके अलावा क्वांटम कंप्यूटिंग है उसके बारे में तबादले ख्याल किया जाएगा। और बायोटेक्नोलॉजी के साथ साथ आप देखेंगे कि सेमी कंडक्टर्स के शोबे जात में भी ताउन व इश्तराक के लिए बातचीत की जाएगी। तो बहरहाल वज़ीर-ए-आज़म का ये दौरा बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। लेकिन ऐसे वक्त जबकि वज़ीर-ए-आज़म अमेरिका का दौरा कर रहे हैं वहाँ पर अमेरिका की जानिब से प्रो खालिस्तान हामियों को, लोगों को या एलिमेंट्स को वहाँ इंटरटेन करना ये बहुत ही ख़तरनाक बात है। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं कि अमेरिका और हिंदुस्तान के दरमियान जो इख्तलाफात पैदा हुए हैं वो पन्नून की वजह से हुए हैं। और इसके अलावा आपको बता दूं इसमें ऐसा लगता है कि हिंदुस्तान का झुकाव जिस तरह आप देखेंगे कि रूस की जानिब हुआ है और रूस के सामने यानी सदर रूस के सामने दौरे यूक्रेन यानी वज़ीर-ए-आज़म का दौरे यूक्रेन के ताल्लुक़ से जो वजाहत अजीत दोवल ने की है उससे तो ऐसा लगा कि हिंदुस्तान पूरी तरह रूस को सरेंडर हो चुका है और रूस को जवाबदाह है इस तरह की हालात पैदा हो गए थे। तो बहरहाल अमेरिका बहुत ज़्यादा नाराज़ है इस सिलसिले में। अमेरिका चाहता है कि हिंदुस्तान और रूस की तरफ अपना झुकाव ना रखे बल्कि अमेरिका जो चाहता है वो हिंदुस्तान करे, चाहे वो यूक्रेन का मामला हो चाहे वो चीन का मामला हो। लेकिन एक बात ये भी है कि चीन के साथ अमेरिका के जो तनाज़ा चल रहा है, जो एक ऐसा लगता है कि बहरान पैदा हो गया है क्योंकि दोनों सुपर पावर बनने की कोशिश में है। लेकिन आपको बता दूं कि सुपर पावर वही बनेगा जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का माहिर होगा, जो पेजर्स के जरिए धमाके करेगा या फिर वॉकी टॉकी के जरिए धमाके करते हुए इंसानियत को नुकसान पहुंचाएगा या फिर फ़लस्तीनियों का कत्लेआम करेगा या उनकी नस्ल कुशी करते हुए इंसानियत को शर्मसार कर देगा। अब कौन है वो आप अच्छी तरह जानते हैं, हम उस पर भी बात करेंगे। लेकिन हम चलते हैं सिद्दीक साहब के पास और पूछते हैं सिद्दीक साहब कि जो दौरे अमेरिका होगा मोदी का, आप देखेंगे कि बार बार अमेरिका का दौरा करते हैं मोदी और ये कहते हैं कि अमेरिका हमारा दोस्त है। लेकिन अमेरिका जो दोस्ती का दावा करता है वही अमेरिका प्रो खालिस्तान जो एलिमेंट्स है उनके साथ बातचीत कर रहा है। रियाज साहब, पहली चीज़ ये कि सबसे अहम इस बात से है कि जो बाइडन का सदारत का आखिरी दौर है तो ये आखिरी मुलाकात है। उसके बाद फिर जब हुकूमत चेंज होगी जो भी बनेगा आएगा, एक अहमियत ये चीज़ है। दूसरा, जैसा कि आपने अभी कहा है कि अगर आप बैलेंस ऑफ पावर देखेंगे वर्ल्ड का, आप रशिया को जाते हैं तो रशिया के जानिब आपका झुकाव हो जाता है। फिर तेल की बात आती है, यूक्रेन तो बाद में आता है खैर जाना, तो उसको
बैलेंस करने के लिए अमेरिका फ़ौरन से इधर इनवाइट करता है प्रो खालिस्तान लोगों को जो है ना, और पन्नून जो वहाँ के बाज़ाब्ता शहरी हैं उनको भी बात करता है, बाज़ाब्ता उनकी तरफ से नोटिस आती है, यहाँ पे कोर्ट में बुलाए जाते हैं यहाँ के अजीत डोवाल सबको, तमाम लोगों को के इस पे जो हमला हुआ है इसके लिए जवाब दिया जाए। तो यहाँ पर गौर करें तो पता चलता है कि ये बैलेंसिंग के लिए जो है ना हो सकता है दौरा किया जा रहा है हिंदुस्तान, क्योंकि जब आप रशिया की तरफ झुकाव था तो आपको जो है ना नाराज़गी मोलनी पड़ी थी अमेरिका की। अमेरिका जो है ना खामोश तरीके से वो नाराज़ था कि आप बार बार क्यों जा रहे हो जाके, फिर आप फ़ौरन से बैलेंसिंग करने के लिए आप जाते हैं यूक्रेन को, मतलब ये कि आप नेटो की तरफ आपका झुकाव हो जाना, और अब फिर यहाँ पे जाने का मतलब ये है कि आप वो नाराज़गी को कम करने के लिए इधर भी फ़ौरन अमेरिका का दौरा कर लेते हैं। और अमेरिका को तो बार बार जाते हैं, ठीक है, क्वाड तो जो है ना एक फॉर्मल, वो तो जाना ही जाना है आपको, वो तो आप चाहे कभी भी वो तो जाना ही पड़ता है आपको। क्वाड की जो मीटिंग है वो तो एज पर शेड्यूल जारी रहती है, ठीक है, वो तो बहाना है, लेकिन आप इसलिए भी जा रहे हैं और आपके यानी खौफजदा करने के लिए फ़ौरन से अमेरिका प्रो खालिस्तान लीडर्स को वहाँ पे बुलाता है। ये नहीं, आप देख रहे हैं जिस तरह की जो बैलेंसिंग हो रही है, तो आपको जो है ना वो सोच समझ के स्टेप लेना चाहिए वहाँ पे, यानी आप किस तरफ झुकाव है, अमेरिका क्या चाहता है, आप वही करना पड़ेगा आपको, क्योंकि अमेरिका आपको तो मालूम है वर्ल्ड पावर इस वक्त बना हुआ है, और वो किस तरीके से कंट्री को झुकाना उसको मालूम है, किस तरीके से कंट्रोल करना उसको मालूम है। तो फ़ौरन से जो है ना आप देखिए, यानी चंद घंटों कबल वो प्रो खालिस्तान लोगों को बुलाता है, मीटिंग करता है, बात करता है, उनको इज्जत देता है बाज़ाब्ता। तो इससे आप समझ जा सकते हैं कि उसका मैसेज क्या है इंडिया के लिए। तो ये वो सोच समझ के स्टेप लेना चाहिए इनको। ये तो खैर चलते रहते हैं टेक्निकल गिव एंड टेक, ये जो पॉलिसीज़ हैं वो चलते हैं, लेकिन आपको बहुत एहतियात से यहाँ पर अपनी फॉरेन डिप्लोमेसी को बैलेंस करना चाहिए, ना कि जैसा कि हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर है वो तो बयान देते रहते हैं, कुछ ना कुछ कहते हैं। अब सवाल ये है कि अब आप वहाँ की कोर्ट में क्या जवाब दाखिल करेंगे। अच्छा सिद्दीक साहब एक ये बताइए, जैसा गुरपतवंत सिंह है पन्नून, ये अलहदा खालिस्तान तहरीक के हामी हैं, कट्टर हामी हैं, ये अमेरिका की भी शहरियत रखते हैं, ये कनाडा की भी शहरियत रखते हैं, यानी दोहरी शहरियत के हामिल है। आप उनका कत्ल करवाने के लिए लोगों को भेजते हैं, जैसा कि अमेरिका कर रहा है, जैसा कि कनाडा के हुकूमत ने इल्ज़ाम आयद किया है। और आपको बता दूं कि मोदी हुकूमत से लेकर अजीत डोवाल और कई लोगों के नाम समन जारी की है अदालत ने, यानी हुकूमत के खिलाफ भी और मुशीर कौमी सलामती अजीत डोवाल के खिलाफ भी। और आपको ये बता दूं ये क्यों हुआ है, इसलिए हुआ है हालिया अरसे के दौरान आपने देखा कि मोदी एक तरफ रूस के पास जाते हैं, रूसी सदर से मुलाकात करते हैं, उसके बाद आप देखेंगे जैसे ही अमेरिका नाराज़ होता है तो यूक्रेन का दौरा करते हैं। यूक्रेन का दौरा करते हुए न सिर्फ वो यानी इंसानियत की बात करने लगते हैं, यहाँ तक कि जो बच्चे हलाक हुए हैं, जो शहीद हुए हैं बच्चे, उनकी यादगार के पर भी जाते हैं वहाँ के सदर के साथ। तो आप देखेंगे कि मोदी वहाँ जाते हैं और अब मोदी को फ़लस्तीनी बच्चों की याद नहीं आती, फ़लस्तीनी बच्चों का गम नहीं सताता, फ़लस्तीनी बच्चों की जो नस्ल कुशी इसराइल कर रहा है, फ़लस्तीनियों का जो क़त्ल-ए-आम इसराइल कर रहा है, उस बारे में हमारे वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी कुछ जानते भी नहीं है, ऐसा लगता है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि इंसानियत की अगर मदद भी कर रहे हैं तो इसमें भी आप इम्तियाज़ और तासुब बरत रहे हैं। लेकिन आप अंदाज़ा इस बात से लगाइए रूस का कि रूस इस कदर नाराज़ हुआ जैसे ही मोदी ने दौरा किया यूक्रेन का, और उसके बाद आप देखेंगे कि अजीत डोवाल फ़ौरन रूस पहुंच जाते हैं, व्लादिमीर पुतिन से बात करते हैं, और ऐसा लग रहा है आप देखेंगे उनका सीटिंग अरेंजमेंट, उनके बैठने का अंदाज़, उनके उठने का अंदाज़ और पुतिन का अंदाज़ देखिए किस कदर यानी हाकिमाना अंदाज़ है, जारहाना अंदाज़ है। और हमारे मुशीर कौमी सलामती, एक अजीम मुल्क है हिंदुस्तान, उसका मुशीर कौमी सलामती जाता है और ऐसी बात करता है जैसे कि वो पुतिन को जवाबदेह है, और पुतिन को जवाब दे रहे हैं, उसके सामने क्लैरिफाई कर रहे हैं, एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं कि भाई हमने कुछ नहीं किया है, गलती हो गई है। इस तरह का अंदाज लगा मुझे। ऐसा नहीं होना चाहिए। हिंदुस्तान एक अजीम मुल्क है, हिंदुस्तान की अपनी एक पहचान है, हिंदुस्तान की अपनी एक राय है, और सारी दुनिया में हिंदुस्तान एक सबसे बड़ा कंज्यूमर मार्केट है। हमें किसी के सामने झुकना नहीं है, बल्कि उनकी नजरों में नजर डालकर बात करना चाहिए, ना कि हम जवाबदार बन जाएं और हम उन्हें ये कहे कि ऐसा हुआ है, ऐसा हुआ। ये गलत है। बिल्कुल रियाज साहब, ये मैं तो कहूँगा ये डिप्लोमेटिक फेलियर है एक्चुअली। जी। आपको पहले क्या जरूरत थी जाके वहाँ पे, फिर उसके बाद फिर कदमों में झुकने की। जी। आप जो है ना बैलेंसिंग करने के लिए चाइना के लिए बहुत अहम मुकाम रखता है हिंदुस्तान जो है ना। जी हाँ। और उसी हिसाब से आपको पॉलिसी जो है ना बनाना चाहिए, फॉरेन पॉलिसी अपनी। आप वहाँ पे गलतियाँ ना करें, फिर जाके झुकने की नौबत आ जाए, जाके आप कदमों में फिर गिरें पुतिन के जाके। तो ऐसा क्यों किया, पहले सोचना चाहिए ना। इधर अमेरिका है, उधर चाइना है,
रशिया है, बैलेंसिंग किधर आती है जो है ना। नहीं, और दूसरी बात आप देखिए कि आपका जो जोग्राफियाई महल वक़्वा है हिंदुस्तान का, वो बहुत अहमियत रखता है। एक तरफ आप देखेंगे कि जिस तरह का सर्द जंग या का माहौल था रूस और अमेरिका के दरमियान, उसी तरह का माहौल अब पैदा हो गया है अमेरिका और चीन के दरमियान। और अमेरिका ये चाहता है कि चीन को किसी भी तरह यानी एक नई ताकत, नई सुपर पावर बनने का मौका ना दिया जाए। और आप देखेंगे इस सिलसिले में वो हिंदुस्तान से अच्छी तरह मदद ले सकता था और हिंदुस्तान उसके एवज जो है बहुत कुछ हासिल कर सकता था अमेरिका का। उसी तरह जैसा जनरल जियाउल हक ने अफगान जो जंग थी, रूस का कब्जा था अफगानिस्तान पर, उस दौरान रोनाल्ड रीगन से किस तरह के हथियार हासिल किए थे, किस तरह की इमदाद हासिल की थी और किस तरह मजबूर कर दिया था अमेरिकी हुकूमत को, अमेरिकी सदर को कि वो पाकिस्तान की मदद करे। तो क्या हम एक अजीम मुल्क होते हुए और एक बहुत बड़ी ताकत होते हुए, और आप अंदाजा कीजिए कि स्पेस टेक्नोलॉजी में दुनिया के 3-4 ममालिक में हम शामिल हैं, हिंदुस्तान शामिल है, और हिंदुस्तान ने चांद पर कमंदे डाल दिए और स्पेस टेक्नोलॉजी से लेकर सैटेलाइट जो टेक्नोलॉजी है उसमें हम आगे हैं। उसके बावजूद अगर हम सरेंडर करें, उनके सामने मजबूरी वो बेबसी दिखाएं, तो मैं समझता हूं कि ये तो गलत है। आप अमेरिका से तो लो और दो का मामला कर सकते हैं, आंखों में आंखें मिलाकर बात कर सकते हैं। बिल्कुल रियाज साहब, ये देखिए बैलेंसिंग ऑफ पावर का जो है ना मामला है, इस वक्त इंडिया की बहुत ज़रूरत है। चाइना के अगेंस्ट में जो है ना अमेरिका चाहता है कि इसको स्ट्रांग बनाए, तो ऐसे टाइम पे लोग फ़ायदा उठाएं उसका जो है। जी हाँ। और मालूम है फिर आप ऑलरेडी अतराफ से सारे दुश्मनों के घेरे हुए हैं आप। जी हाँ। अगर आप देखे जाए पूरा चाइना घिरा हुआ है अतराफ में। आप जाना जाइए, चाइना का इन्फ्लुएंस है आपको, पूरे पड़ोसी ममालिक जितने भी इंडिया के हैं पूरा चाइना का इन्फ्लुएंस है, आपकी ज़मीन पे कब्जा करके बैठा है। तो ऐसे टाइम पे आप ऐसी स्ट्रॉन्ग डिप्लोमेसी बनाएं कि अमेरिका से आप बात कर सकते हैं कि देखो भाई, आपको अगर चाहिए चाइना के अगेंस्ट पे ठहरना है तो हमको ये चाहिए। अच्छा, ये बताइए, हालिया दौरे अमेरिका के दौरान राहुल गांधी ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि 4000 से मुरब्बा दिल्ली के बराबर जो है उतना हजम वाली अराज़ी पर लद्दाख में चीन ने कब्ज़ा कर लिया है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि क्या मोदी हुकूमत ने उसकी वजाहत की है? क्या मोदी हुकूमत ये नहीं कह सकती थी कि हमने कब्ज़ा नहीं करने दिया है, जबकि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ऐसा लगता है चीन की मुदाफ़ियत करते हुए कहते हैं कि हमारी एक इंच ज़मीन पर भी किसी ने कब्ज़ा नहीं किया, चीन ने कब्ज़ा नहीं किया। जबकि क्या राहुल गांधी बहैसियत कायद अपोजिशन झूठ बोल रहे हैं? सुब्रमण्यम स्वामी बीजेपी के साबिक रुकन पार्लियामेंट है, क्या वो बकवास कर रहे हैं? और उनका कहना है कि 4000 से ज़ायद आपका बता दूं कि मुरब्बा किलोमीटर अराजी पर चीन ने कब्जा किया है। क्या वो गलत है? रियाज साहब, कई लोग कह चुके हैं, बाबता सैटेलाइट के पिक्चर्स हैं कि मुसलसिल वहाँ पे कॉलोनीज बना रहा है अभी चाइना, वहाँ पे जाके अरुणाचल प्रदेश में अगर आप देखेंगे उसकी जो है ना बाबता कॉलोनीज बन रहे हैं ना। तो ये सब गलत है क्या? किस किस को गलत बोलेंगे? और हमारे वजीर खारजा कहते हैं नहीं हमारी जो है ना वो नेहरू की पॉलिसी थी, गलत पॉलिसी की वजह से जो है ना चाइना बैठा। अरे वो पुरानी बात छोड़िए, अब आप देखिए ज़मीनी जो हक़ाइक़ है उस पर बात करो आप। नहीं, आप विश्वा गुरु बनना चाह रहे हैं तो फिर आप बताइए कि चीन का मुकाबला क्यों नहीं करते, चीन को घुसकर क्यों नहीं मारते आप? और क्या हालांकि अंदाज़ा लगाइए कि दिल्ली जितने जो हजम है, रकबा है, उतनी ज़मीन अगर चीन कब्जे में है तो हुकूमत क्या कर रही है? बिल्कुल, ये हुकूमत का फ़र्ज़ बनता है, लेकिन इस पे बात करने तैयार ही नहीं होते हैं ना। दूसरी कई बातें करेंगे लेकिन इस पर बात करने के लिए हरगिज़ ये तैयार नहीं होते। नहीं, आप देखिए, अब केरला के हरियाणा के इंतखाबात होने वाले हैं, महाराष्ट्र के इंतखाबात होने वाले हैं, झारखंड में असेंबली इंतखाबात होने वाले हैं, और यूपी में 10 असेंबली हल्कों में ज़िमनी इंतखाबात होने वाले हैं। तो कांग्रेस का ये फ़र्ज़ नहीं बनता। कांग्रेस के भी कई नक़ाइस है। कांग्रेस इस तरह के जो मौज़ूआत हैं, इस तरह के जो टॉपिक्स है, इस तरह के जो मसाइल है, उनको इनकैश कर सकती है। कांग्रेस घर घर पहुँच कर ये बता सकती है कि मोदी हुकूमत में सरहदों की हिफाजत, मोदी हुकूमत नाकाम हो गई है, चीन हमारे 4000 किलोमीटर रकबे तक घुस गया है, दाखिल हो गया है, दरअंदाजी कर चुका है, और मोदी हुकूमत तमाशा देखती रही है। ये बताना चाहिए, साबित करना चाहिए अवाम के सामने, हाईलाइट करना चाहिए ना साहब, पहुंच के बताना चाहिए। कई ऐसे इनके जो है ना वीक पॉइंट्स है जिस पे आवाम को हाईलाइट करना चाहिए। हाँ, ये लोग करते क्यों नहीं बात नहीं करते जाके जो है ना लोग। जी। ना जॉब्स का मसला है, ना महंगाई, रोजगार है, पेट्रोल का मसला, कई इतने प्रॉब्लम में घिरे हुए हैं। तो ये मीडिया का काम है, कांग्रेस का, इंडिया ब्लॉक का, कि ये लोग कुछ हाईलाइट करें, आम आदमी में जाएं, जाके बताएं ये प्रॉब्लम फेस करें हम लोग, आम आदमी फेस कर रहा है, और तुम लोग वही फिर मंदिर मस्जिद की वही बातें करते रहते हैं हमेशा। ये बताना चाहिए बिल्कुल, यानी अपनी जमीन बचाओ मुहिम शुरू करना चाहिए राहुल गांधी को। जैसा न्याय यात्रा उन्होंने शुरू की थी, भारत जोड़ो यात्रा उन्होंने शुरू की थी, अब जमीन बचाओ यात्रा शुरू करना चाहिए राहुल गांधी को, और ये घर घर पहुंचकर ये बताना चाहिए कि मोदी हुकूमत हिंदुस्तान की सरहदों की हिफाजत में नाकाम हो गई है, और 4000 मुरब्बा किलोमीटर इलाके पर, यानी हिंदुस्तानी इलाके पर चीन ने कब्जा कर लिया है और दरअंदाजी की है। तो फिर आप देखिए मोदी हुकूमत का क्या हशर होता है।
ریاض صاحب ملک کو بچانا اہم ہے یا پھر ون نیشن والے الیکشن یہ امپورٹنٹ ہے بتائیے؟ جی بالکل، ملک کو بچانا بل امپورٹنٹ ہے. انیسلی نزائی قسم کے چیزیں لا رہے ہیں، لا غیر کے جو ہے ضروری، نا غیر ضروری، جس سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. عوام کو مصروف رکھنا بس. نہیں آپ تاکہ عوام بتائیے کے کہ وہ جو وقف ترمیمی ایکٹ ہے، اگر وہ لانے سے کیا ہو، ہندوستان سپر پاور بن جائے گا، چین کا جو قبضہ ہے ہماری زمین پر وہ ختم ہو جائے گا، کیا ہم پاکستان کو دوبارہ حاصل کر پائیں گے، کیا کشمیر کو دوبارہ ہم اپنے علاقے میں شامل کر لیں گے وقف ترمیمی بل پاس ہونے سے؟ کچھ بھی نہیں ہے. اب جیسے ون نیشن ون الیکشن کا جو معاملہ ہے اس کی نیتیں بھی وہی ہے، حکومت پہ کیسا قبضہ کرنا، کس کو ایلیگل طریقے سے خریدنا کرنا. اس سے راستے کئی کھل جاتے ہیں. معلوم آپ کو یہ ون نیشن ون الیکشن کا جو مسئلہ ہے، اس سے کئی نئے نئے قسم کے کئی ایسے ایسی چیزیں پیدا ہو جائیں گی کہ آسانی سے آپ گرا سکتے کسی بھی حکومت کو جانا. نہیں، اور دوسری بات، اب مثال کے طور پر ایک چیف منسٹر ریزائن کرتا ہے تو کیا آپ پھر دوبارہ انتخاب کرائیں گے؟ یا کوئی اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے میں ناکام ہو جاتا ہے تو کیا آپ اس ریاست میں دوبارہ انتخابات کروائیں گے؟ پھر یا پھر آپ دیکھیے کوئی حکومت اکثریت سے محروم ہو جاتی ہے یا پھر ناراض اراکین اس کی تائید سے دستبردار ہو جاتے ہیں تو کیا آپ دوبارہ وہاں انتخابات کروا سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں کرا سکتے. اور اب امریکہ میں صدارتی انتخابات ہے، جو طرز جمہوریت ہے وہاں صدارتی انتخابات ہے. آپ کی جو حکومت ہے یا پارلیمانی جمہوری نظام ہے، اور پارلیمانی جمہوری نظام میں آپ دیکھیں گے کہ عوام کا بہت زیادہ اہم کردار ہوتا ہے. اگر آپ ون نیشن ون الیکشن کی بات کرتے ہیں، اس کے بارے میں قانون لائیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ تمام اختیارات آپ کو منتقل ہو سکتے ہیں. کل آپ بولیں گے کہ اب صدارتی نظام نافذ کرنا چاہیے ہندوستان میں، پھر اس کے بعد آپ کہیں گے کہ ایک جماعتی سسٹم ہونا چاہیے، اسی طرح جس طرح چین میں ہے. جی یعنی آپ دیکھیے ایک ہی لاجک بتائی جا رہی ہے. کیا بتاؤں ہم جو ہے نا پیسے بچا سکتے ہیں. ارے کیا بچائیں گے؟ ارے تم لوگ تو خرید و فروخت کر رہے ہیں، کروڑوں میں جو ہے نا خرید لیتے ہیں آپ جو ہے نا کسی کی حکومت گرانے کے لیے آپ ایکٹیو ہو جاتے ہیں. جب وہاں پر پھر پیسہ پھر کہاں سے آ رہا ہے پیسہ؟ جی آپ اندازہ لگائیے، لوک سبھا انتخابات جو ہو رہے ہیں 4 مہینے لگ رہے ہیں، 3 مہینے آپ لگا رہے ہیں، تو آپ 3 مہینے اگر ایک الیکشن کے لیے لیتے ہیں تو، اور دوسری بات 4 ریاستوں کے انتخابات آپ ایک ساتھ نہیں کروا سکتے، اور آپ کے اپنے مفادات ہے. الیکشن کمیشن آپ کے حساب سے کام کر رہا ہے جیسا کہ اپوزیشن قائدین نظام عائد کر رہے ہیں. اور مہاراشٹر کے انتخابات آپ تاریخ دینے سے ڈرتے ہیں، مہاراشٹر کے انتخابی تاریخ کا اعلان کرنے سے، اور پھر ہریانہ کے انتخابات کی تاریخ کا اعلان کر دیا جاتا ہے، یا پھر کشمیر کے انتخابات کی تاریخ کا اعلان کر دیا جاتا ہے. تو پھر آپ 4 ریاستوں کے انتخابات نہیں کروا سکتے تو ہندوستان کی 28 ریاستوں اور 8 مرکزی زیر انتظام علاقوں میں انتخابات کرانے کے کیسے اہل ہو سکتے ہیں آپ؟ ریاض صاحب جموں کشمیر ہے کتنی اسٹیٹ بتائیں، کتنے سیٹس ہیں وہاں پہ، آپ 3 فیسز میں الیکشن کرا رہے ہیں. جی ہاں کیا مطلب ہے؟ سمجھ سے باہر ہے. دیکھیے آپ اس کی بات جو ہے نا بالکل آپ نے صحیح کہا. اور میں سمجھتا ہوں کہ بی جے پی کا اگر اس طرح کے حالات ہوں گے اور کانگریس نکل پڑے گی اور کانگریس گھر گھر پہنچ کر یہ بتائے گی کہ چین نے ہمارے 4000 مربع کلومیٹر رقبے پر یا زمین پر قبضہ کر لیا ہے، تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ جس طرح دہلی اسمبلی کے انتخابات پچھلی مرتبہ جو نتائج سامنے آئے تھے، اسی طرح کے نتائج لوک سبھا انتخابات 2029 میں آئیں گے. جی ہاں بالکل فیصلہ کن ہو سکتے ہیں. برابر آنا چاہیے، عوام کو بتانا چاہیے ان کے کمزوریاں کیا کیا کی ہیں، ملک کو کس طریقے سے تباہ کیا جا رہا ہے، یا کہ اکانومی کا جو حال ہے برا حال ہے، کتنا یعنی پر کیپٹا انکم جو گر چکی ہے یہاں پہ، بینکنگ کا جو حال ہے، ڈپازٹس ختم ہو گئے بینکس میں. بینکس والے کلیئر کہہ رہا ہے جو ہے نا ریزرو بینک آف انڈیا کہ ہمارے پاس دن بدن ڈپازٹ کم ہوتے جا رہے ہیں جو نا، بڑی تشویشناک بات ہے. تو ایسے کئی سلگتے ہوئے مسائل ہیں، بالکل اس کو ہائی لائٹ کر کے عوام کو بتانا چاہیے. بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک مساجد کا سوال ہے، اب ایسا لگ رہا ہے کہ فرقہ پرست درندوں کو، فرقہ پرست حکومتوں کو اور فرقہ پرست اداروں کو اور تنظیموں کو صرف مساجد میں غیر قانونی طور پر تعمیر کردہ اسٹرکچر یا ساخت یا پورشن نظر آ رہے ہیں. اب آپ کو اندازہ لگائیے کہ ممبئی میں جو دھاراوی سلم علاقہ ہے وہ دنیا کا سب سے بڑا سلم علاقہ کہلاتا ہے، اور وہاں مسلمانوں کی اچھی خاصی آبادی ہے. اور وہاں آپ دیکھیں گے کہ بی ایم سی کو یعنی ممبئی بلدیہ کو وہاں ایک مسجد میں غیر قانونی طور پر تعمیر کردہ پورشن نظر آتا ہے. شملہ میں بھی فرقہ پرستوں کو یہی دکھائی دیتا ہے. پھر آپ دیکھیں گے اتراکھنڈ ہو یا دوسری مقامات پر، وہاں پر بھی اسی طرح کی مساجد میں آپ کو دیکھیں گے کہ غیر قانونی طور پر تعمیر کردہ منازل یا فلورز دکھائی دیتے ہیں. تو یہ ایسا لگ رہا ہے کہ ایک ہی مینٹالٹی کام کر رہی ہے سارے ہندوستان میں اور ان مقامات پر جہاں پر بی جے پی کی حکومت ہے. لیکن آپ دیکھیں گے کہ دھاراوی کے مسلمانوں نے بی ایم سی کی کوشش کو ناکام بنا دیا، کیونکہ
کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ کچھ لوگ سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں، اپنے عبادت گاہوں کی تباہی و بربادی برداشت نہیں کر سکتے، اور جہاں تک مساجد کا سوال ہے، سڑکوں پر یہ تعمیر نہیں کی جاتی، یا پھر سرکاری اراضیات پر جان بوجھ کر قبضہ کر کے یہ تعمیر نہیں کی جاتی، یا پھر چھوٹا سا ایک اسٹرکچر بنا کر یا پتھر رکھ کر پھر اس کے بعد ایک بہت بڑا اسٹرکچر غیر قانونی طور پر تعمیر نہیں کیا جاتا، بلکہ واضح طور پر کہا گیا ہے کہ مساجد اسی جگہ تعمیر کی جانی چاہیے جو آپ کی خریدی ہوئی جگہ ہو۔ بالکل یہ موجود ہے، جی۔ اور اس کو جو ہے نا آبادی کے حساب سے اگر اس کے اوپر فلورنگ بڑھاتے ہیں ان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ تکلیف ہو رہی ہے، کیوں ہو رہی ہے؟ کیا وجہ ہے؟ آپ سڑکوں پہ نماز پڑھتے ہیں آپ کو تکلیف، بہت اگر میں اپنی مسجد کو بڑی کرتا ہوں تو آپ کو تکلیف۔ جی ہاں بالکل، جبکہ آپ جو ہے نا چھوٹے چھوٹے اسٹرکچر جو ہوتے ہیں ان کی عبادت گاہیں ان کو آپ بڑھاتے ہیں، راتوں رات بڑھا دے رہے ہیں، راتوں رات بڑھاتے ہیں، کوئی اس کے لیے کوئی نہ پوچھنے والا ہے، نہ کوئی باس پرس ہے اس کی، کوئی نہ دیکھنے والا ہے، کوئی دیکھنے والا ہے۔ جی جی صرف ان کو خالی جو ہے نا مسجد کے مینار اور مسجد کی جو ہے نا فلورز نظر آ رہے ہیں ان کو خالی۔ جی ہاں جی ہاں، بالکل، تو بہت افسوسناک بات ہے یہ۔ نہیں ہونا چاہیے۔ آپ دیکھیں دھراوی کا دیکھیے، اب بے چینی پیدا ہو جاتی ہے، اب پھر اس کے بعد آپ دیکھیں گے اتر پردیش میں بے چینی پیدا ہوتی ہے، اس سے معاشرے میں امن و چین تباہ و برباد ہو کر رہ جاتا ہے، اور ملک کا نام تباہ ہوتا ہے۔ ملک کی جو شبیہ ہے ہماری جو کہ گاندھی جی کا یہ دیش ہے، اور یہاں کا جو دیش ہوتا ہے، جہاں کا جو پیغام ہے وہ پیام عدم تشدد ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ عدم تشدد کو باضابطہ ایک دن منایا جاتا ہے عدم تشدد کا، گاندھی جی کی یاد میں، اور ایک اقوام متحدہ کے چیپٹر میں بھی اسے شامل کیا گیا ہے، چارٹر میں بھی شامل کیا گیا ہے۔ جی، لیکن یہ لوگ تشدد پہ یقین رکھتے ہیں۔ عدم تشدد ختم ہو گیا بالکل، اب تشدد کی بات چل رہی ہے کہ بس صرف موب لنچنگ کریے، ماریے، اس کے نام پہ اس کے نام پہ صرف تشدد ہی چل رہا ہے۔ عدم تشدد کی بات تو ختم ہو کے رہ گئی جانا۔ جی جی جی، ناظرین ایک اور خبر کی جانب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں، اور اس خبر کا تعلق ہے دارالحکومت دہلی سے۔ دہلی کا نام سنتے ہی آپ سمجھیں کہ بی جے پی سے متعلق خبر ہے، نہیں ہے، یہ بی جے پی آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہاں اقتدار سے ایک بری طرح محروم ہوئی تھی، شرمناک شکست کا اسے سامنا کرنا پڑا تھا، اور عام آدمی پارٹی اروند کیجریوال کی قیادت میں کامیاب ہوئی تھی، اور کامیاب ہوتے رہی ہے وہاں پر۔ اور اب آپ کو بتا دوں کہ جیسے ہی لکر اسکیم کیس میں جب اروند کیجریوال کو تھانہ تہاڑ جیل بھیجا گیا، اس کے بعد انہیں تو ضمانت مل گئی ہے، لیکن انہوں نے غیر معمولی یعنی اصول پسند انسان کا انسان ثابت کرتے ہوئے خود کو انہوں نے استعفیٰ دے دیا عہدے چیف منسٹر سے، اور کہا کہ دہلی اسمبلی انتخابات منعقد کروائے جائیں، اور نومبر میں منعقد کروائے جائیں، جبکہ فروری میں ہونے والے ہیں، اور وہ عوام کے فیصلے کے بعد ہی عہدے چیف منسٹری پر فائز ہوں گے۔ تو بہرحال اب ان کی جگہ جو ان کے مقام پر اتیشی کو عہدے چیف منسٹر کا حلف دلا دیا گیا ہے، وہ عہدے چیف منسٹری پر فائز ہو چکے ہیں، اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ 1981 جون 1981 میں پیدا ہوئی اتیش، جو جن کی عمر 43 سال ہوتی ہے، دہلی کی سب سے کم عمر چیف منسٹر ہے، اور تیسری خاتون چیف منسٹر ہونے کا انہیں اعزاز حاصل ہے۔ ایک تو کانگریس کی شیلا دیکشت تھی جو انتقال کر گئی یا انجہانی ہو گئی ہے، اور پھر دوسری جو سشما سوراج جو بی جے پی سے تعلق رکھتی تھی، اور مرکزی وزیر خارجہ کے عہدے پر بھی وہ فائز تھی، اور آپ نے دیکھا کہ کس طرح ان کے گردے فیل ہوتے ہیں اور پھر وہ اس دنیا سے چل بستی ہیں۔ تو دو خاتون چیف منسٹر تھے، وہ چلی گئی ہیں، اب تیسری خاتون چیف منسٹر ہونے کا اعزاز اتیشی کو حاصل ہوا ہے، اور ان کے ساتھ 5 وزراء نے حلف بھی لیا ہے، جس میں عمران حسین بھی شامل ہے۔ جی ہاں، ایک اصولاً دیکھا جائے تو ایک بہت اچھا اقدام ہے ریاض صاحب، جی، کیونکہ وہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ہم جو ہے نا بالکل کلین ہے، بالکل ہمارے پہ جو ہے نا زبردستی کیسز ڈال کے ہم کو ٹھوسا گیا جو ہے نا اندر، اور جب مینڈیٹ پھر فریش آئے گا تو عوام خود بخود منتخب کریں گے، عوام کو پتہ چل جائے گا، یعنی عوام کا جو فیصلہ ہوگا اسے کلیئر مینڈیٹ مل جائے گا، اور معلوم ہو جائے گا کہ واقع جو ہے نا یہ سیدھا آدمی ہے، انیسلی کیسز میں پھنسا کے ڈالا گیا جانا پورا۔ جی جی، ناظرین ایک اور خبر کی جانب چلتے ہیں، اس خبر کا تعلق ریاست تلنگانہ سے ہے، اور سیتارام یچوری سے ہے۔ سیتارام یچوری سیکریٹری جنرل تھے سی پی ایم کے، اور ان کا حال ہی میں انتقال ہوا اور دیہانت ہوا، اور آپ نے دیکھا کہ ان کا تعلق حیدرآباد سے، یعنی ان کی پیدائش تو آندھرا پردیش میں ہوئی، لیکن ان کی تعلیم حیدرآباد میں ہوئی تھی، یعنی وہ آل سینٹ سے جو ہمارے اسکول ہیں وہاں سے انہوں نے تعلیم حاصل کی، پھر اس کے بعد گرامر اسکول سے بھی وہ طالب علم رہے، اور انہوں نے پی یو سی جو ہے نظام کالج سے کیا، اور پھر دہلی منتقل ہو گئے، اور یہ باتیں بی آر ایس کے جو ہے کارگزار صدر ہے کے ٹی آر نے بتائی ہے۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ آج جب سیتارام یچوری کی یاد میں جب جلسہ منعقد کیا گیا تھا، اس میں چیف منسٹر ریونت ریڈی بھی شریک ہوئے، اور بی آر ایس کے کارگزار صدر کے ٹی آر بھی شریک رہے۔ تو یہ بہت اچھی بات ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کسی عظیم لیڈر کے، کسی بہت بڑے لیڈر کے، بہت عوامی لیڈر کے یادگار تقریب میں یا پھر دعائیا اجتماع میں شرکت کرتے ہیں،
تو اپنے جو اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ ایک دوسرے کو معاف بھی کرنا چاہیے. بہترین ایک پلیٹ فارم ہے آپ کو قریب آنے کا, اور چیزوں کو بھلا دیجیے آپس میں جو ہے نا, یہ تو ہوتا رہتا ہے جو بھی ہے. انتخابی سیاست خطرناک انتخابی ہوتی ہے. ختم کر کے آپ آئیے بیٹھیے, اس کے جگہ ریاست ترقی کرے گی, مل جل کے کام کریں گے آپ تو ریاست کا فائدہ ہوگا نا ریاست صاحب, نقصان تو کچھ ہونے والا نہیں ہے. جی جی اختلافات تو رہتے اپنی جگہ, اختلافات رکھیے, لیکن جب بھی موقع ملا مل جل کے کام کریے, سب کی بھلائی ہے, اس پہ ریاست ترقی کرے گی. اور جمہوریت کی خوبصورتی جو ہے بالکل اسی میں لڑائی جھگڑے کرنے کے, الزام تراشی دینے کے, یا پھر کمیشنر بٹھا کے اس کو پھر اندر ڈالنے کی, انہیں اس کے خلاف انہیں, یہ غلط ہے بالکل. انتخابی سیاست میں سمجھتا ہوں کہ اعلیٰ ظرفی نہیں ہے, اس سے بچنا بھی چاہیے. ویسے بھی ناظرین, اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں. اپنے میزبان محمد ریاض احمد کو اور میرے ساتھی محمد صدیق کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی, پھر بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.